अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबर शामिल करते हैं शेखपुरा से। कश्मीर कमेटी ज़िला शेखपुरा के ज़ेरे एहतमाम कश्मीरियों से इजहार यकजहती और मोदी सरकार का कश्मीरी में गाज़बाना कब्जे के खिलाफ यकजहती कश्मीरी रैली निकाली गई, जो मरकज़ी खालिद बिन वलीद रीगल चौक से शुरू होकर अपने मुकर्रर करदा रास्तों से होती हुई चौक चना पार्क पहुंचकर एक बहुत बड़ा जलसे की शक्ल अख्तियार कर गई। रैली की क़यादत कश्मीर कमेटी के चेयरमैन चौधरी शहजाद अली विर्क ने। रैली में मुख्तलिफ जमातों के रहनुमाओं, कारकुनान और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। कारकुनान ने हाथों में कश्मीरी पाकिस्तानी परचम, बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे, जिन पर कश्मीरियों की आज़ादी के हवाले से नारे दर्ज थे। इस मौके पर PTI के ज़िले सदर कंवर इमरान सईद, मुस्लिम लीग नून के ज़िले सदर आरिफ खान सुंधेला, PTI के ज़िले रहनुमा हाजी गुलाम नबी विर्क, मियाँ अफजाल हैदर, जफ़र इकबाल अंसारी, मौलाना सलीम, आज़म बलोच, मुफ्ती अब्दुल रहमान मज़हर, एहसानुल्लाह वट्टू, साबिक सदर प्रेस क्लब शहबाज अहमद खान, साबिक जनरल सेक्रेटरी सफदर शाहीन, इस्लाम गाजी, शाहिद विर्क और दीगर ने शिरकत की। इस मौके पर खिताब करते हुए चौधरी शहजाद अली विर्क और दीगर ने कहा कि कश्मीरियों से रूह और जिस्म का रिश्ता है। कश्मीर में मुसालिम से भारतीय जमहूरियत पसंदी का दुनिया के सामने पर्दा चाक हो चुका है। कश्मीर पाकिस्तान लाजिम व मलज़ूम है। पाकिस्तान अवाम की हमदर्दियाँ मकबूजा कश्मीरियों के साथ जुड़ी हुई हैं। भारत को अपनी गलतियों का खामियाजा भुगतना पड़ेगा। आलमी इदारे अक़वाम मुत्तहिदा कश्मीर में इंसानी हकूक़ की पामाली और दहशतगर्द भारत की जारहियत का नोटिस ले और कश्मीरियों को उनकी अमंगों के मुताबिक आज़ादी दिलाने में अपना किरदार अदा करे। कोटद्दू से शहबाज खान की रिपोर्ट के मुताबिक कश्मीरियों में भाइयों के साथ इजहार यकजहती के लिए DSP कोटद्दू की क़यादत में रैली निकाली गई। रैली में SHO सिटी और रेस्क्यू, ताजर बरादरी और आवाम ने कसीर तादाद में शिरकत की। रैली म्यूनसिपल कमेटी से शुरू होकर थाना चौक में इख्तिताम पजीर हुई। तंगवानी से रिपोर्ट कर रहे हैं एहसान मलिक। मुल्क के दीगर शहरों की तरह तंगवानी में भी कश्मीर डे के हवाले से रैली निकाली गई और सियासी समाजी पार्टियों ने ऑन न्यूज़ से बात करते हुए कहा कि हम अपने कश्मीरी भाइयों के साथ हैं। खबर शामिल करते हैं खैरपुर नाथिन शाह से। खैरपुर नाथिन शाह ह्यूमन राइट्स यूनिटी फाउंडेशन की जानिब से 5 फरवरी यौम यकजहती की मुनासबत से 5 किलोमीटर पैदल एक शानदार रैली निकाली गई। रैली ह्यूमन राइट्स के तालुका सदर कुर्बान अली मलार, राजा रजब अली ज़ख्मी, असलम चांडियो, अयूब खोसा, लियाकत सयाल, गुलाम हुसैन सोमरू और दीगर की ज़ेरे निगरानी हाथों में बैनर्स और प्ले कार्ड उठाए रैली निकाली। रैली में शरीक शुरका की जानिब से मजलूम कश्मीरी भाइयों से इजहार मोहब्बत में शदीद नारेबाजी की गई। इस मौके पर रहनुमाओं का कहना था कि हम भारत को आज ये पैगाम देना चाहते हैं कि वो कश्मीर में अपना जुल्म बंद करे। कश्मीर पाकिस्तान की शारग है। कश्मीरी अवाम हर वक्त हमारे दिलों में बसते हैं। वो दिन दूर नहीं जिस दिन कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। जबकि रैली में कश्मीर से निकल जाओ, हमारी जन्नत से निकल जाओ, कश्मीर भाई जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक अफवाज जिंदाबाद के फलक शगाफ नारे भी लगाए गए। रुख करते हैं बहावलपुर का। क्राइम रिपोर्टर अजमल जबील की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील अहमदपुर शर्किया का हथेजी में अंजन ताजरान की। खबर शामिल करते हैं बहावलपुर से। अजमल जबील की रिपोर्ट के मुताबिक बहावलपुर की तहसील अहमदपुर शर्किया का हथेजी में अंजमन ताजरान की तरफ से रैली निकाली गई, जिसमें सदर अंजमन ताजरान, सदर आबिद ढोल खलील अहमद खान, हाफिज अख्तर घल्लो, मलिक सालेहुद्दीन, अब्दुल वहीद नाइश, हाफिज सैफुल रहमान, मलिक समीउल्लाह घल्लो की क़यादत में कश्मीरियों से इजहार यकजहती का इनेकाद किया गया और रैली भी निकाली गई। मकबूजा कश्मीर पर भारत के गाज़बाना कब्जे के खिलाफ दुनिया भर की तरह हथेजी में यौम कश्मीर मनाया जा रहा है। हथेजी चौक एहतजाजी रैली निकाली गई, जिसमें सदर अंजमन ताजरान और आवाम ने शिरकत की। मकबूजा कश्मीर में भारतीय मुजालिम अब ज़्यादा देर जारी नहीं रह सकते। पूरी कौम कश्मीरी भाइयों के साथ है। वो दिन दूर नहीं जब कश्मीरी भाई भारतीय तसल्लुत से आज़ादी हासिल करके सुकून का सांस लेंगे। इस मौके पर रैली के शुरका ने कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, पाकिस्तान जिंदाबाद के फलक शगाफ नारे भी लगाए और जबकि भारतीय मुजालिम की शदीद अल्फाज में मजम्मत की। मेरे प्यारे दोस्तों, आज 5 फरवरी कश्मीर डे है ते मैं तमाम आवाम तमाम भिरावें को खराज तहसीन पेश करे ना जेरे कश्मीर डे ते शिरकत कीते ने और अल्लाह पाक ताको जज़ाए खैर अता फरमावे। ते तुहाडे सामने हालात इन कश्मीर दे मावां भेणी दी इसदा पामाल थीना पिन। सिर्फ जज्बा होना चाहिए मुसलमाने, जिवें जज्बा तुसा अफगानिस्तान दिखे वे कि 45 मुल्क जेरे जदीद टेक्नोलॉजी नाल लै सन और उन्होंने अफगानिस्तान के मुजाहिदीन के उत्ते कारपेट बमबारी की है।
कारपोरेट बमबारी का मतलब होने कि कोई जगह नहीं छोड़ा जिथा बंब ना मारिया उन्हें, लेकिन अल्लाह पाक दी मदद उन्हें मुजाहिदीन नाल है और अफगानिस्तान तो बड़े बड़े टेक्नोलॉजी वाले मुल्क बेदखल थी चुके सिर्फ अल्लाह पाक की मदद नाल ही। तुसा सारे भरावें को चाहिए ईमानी जज्बा मजबूत रखो, अल्लाह पाक को तवक्कल रखो, इंशाअल्लाह वो दिन दूर नहीं जो कश्मीर आजाद थी सी और वो मुसलमाने दी जद्दोजहद ताकत ते ईमानी जज्बे नाल आजाद थी सी। मैं एक दफा तमाम अंजमान ताजरान आबे ढोल साहब का भी शुक्रिया अदा करना, तमाम साफी बरादरी जी इतना मौजूद है कश्मीर डे को उजागर करने वास्ते, ते तमाम इंतजामिया का भी शुक्रिया अदा करना जिन्होंने प्रोटेक्शन दी है। अल्लाह पाक तमाम को जज़ाए खैर दा। योम यकजहती कश्मीर के हवाले से मोटरवे पुलिस पेट 15 साहिवाल कश्मीरी भाइयों के हक में रैली और दीगर सरगर्मियों का इनेकाद। नेशनल हाईवे एंड मोटरवे पुलिस पेट 15 साहिवाल की IG मोटरवे इनाम गनी, DIG मोटरवे पुलिस N5 सेंट्रल चौधरी मोहम्मद सलीम और सेक्टर कमांडर शहबाज आलम की हिदायत पर कश्मीरी भाइयों के साथ इजहार यकजहती के लिए गैम्बर टाल प्लाजा पर रैली का इनेकाद किया। मैन ऑफिसर जाहिद फ़हीम, इंस्पेक्टर राना मोहम्मद आमिर, इंस्पेक्टर यासिर खान और दीगर अफसरान और मुख्तलिफ मुकातबा फ़िक्र के लोगों की कसीर तादाद ने शिरकत की। शुरका ने कश्मीर के हक में दर्ज नारों से भरपूर बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे। शुरका ने कश्मीर के हक में भरपूर नारेबाजी भी की। रैली का मकसद दुनिया के दीगर ममालिक की तवज्जो कश्मीर पर इंडिया के गासबाना कब्जे और जुल्मों सितम जो इंडिया की अफवाज रोजाना नहत्ते कश्मीरियों पर कर रही है मबजूल करवाना है। मुश्किल की इस घड़ी में तमाम पाकिस्तानी अपने कश्मीरी भाइयों के साथ खड़े हैं। इंडिया इस तरह जुल्मों सितम के कश्मीरियों की आवाज़ को दबा नहीं सकती। हम दुनिया के मोतबर ममालिक से उम्मीद करते हैं कि वो इस जुल्म और नाजायज़ कब्जे के खिलाफ मजलूम कश्मीरियों की मदद करें और उनको हक खुद अदारिया दिलवाएं। खबर शामिल करते हैं भक्कर से। भक्कर में योम यकजहती कश्मीर रैलियाँ। योम यकजहती कश्मीर के हवाले से ज़िले इंसामिया समेत मुख्तलिफ सियासी समाजी तंजीमों की रैलियाँ। डिप्टी कमिश्नर भक्कर हामिद महमूद मलिक की क़यादत में ज़िले कौंसल हाल से फवारा चौक तक रैली निकाली गई। जमात इस्लामी, मुस्लिम लीग नून और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की तरफ से कश्मीरी मुसलमानों के हक में रैली निकाली गई। रैली में सहाफ़ियों, शहरियों, तलबा और तालिबात और ताजरान ने भरपूर शिरकत की। रैली के मौके पर पुलिस की भारी नफरी तैनात की गई। रैली में शुरका कश्मीरियों के हक के लिए पुरजोश नारे भी लगाते रहे। यूथ असम्बली फॉर ह्यूमन राइट्स के मरकजी सदर बाबर सुलहरी की हदायत पर मुल्क भर में योम यकजहती कश्मीर के हवाले से रैलियाँ निकाली गई। रैली कासिम कंबो, अब्दुल गफूर चौहान, सदाम मारसीद, काशिफ हुसैन नकवी और सफ़ाया बलोच समेत अफराद ने रैली की क़यादत की और अफवाज पाकिस्तान के हक में आवाज़ बुलंद की। ताहम भारतीय मुसालिम पर महज़ब दीन की खामोशी काबिल मज़म्मत है। कश्मीर का मसला अक़वाम मुत्तहिदा की मंजूर शुदा करारदाद का नामुकम्मल एजेंडा है। मसला कश्मीर का वाहिद हल उनको हक अरादियत देना है। कश्मीर की आज़ादी तक पाकिस्तानी कौम कश्मीरियों की हिमायत जारी रखेगी। अफवाज पाकिस्तान ने मुल्क की नज़रियाती और जोग्राफाई सरहदों की ज़ामन है, जो मुल्क को कौम की सलामती और इस्तेहकाम के लिए बेशुमार कुर्बानियाँ दी, जिनको पूरी कौम कदर की निगाह से देखती है। कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए 1 मिनट के लिए खामोशी इख्तियार की गई और कौमी तराना कश्मीर का तराना भी पढ़ा गया। आखिर में कश्मीर की आज़ादी और मुल्क की सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए दुआ भी की गई। आपके लिए चलते हैं शिकारपुर की जानिब। शिकारपुर में ज़िले इंतज़ामिया समेत जमात इस्लामी, सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट, डिस्ट्रिक्ट पॉपुलेशन वेलफेयर और पाकिस्तान जिंदाबाद बेसिक ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से योम कश्मीर के सिलसिले में योम यकजहती कश्मीर रैली रुस्तम चौक से घंटा घर तक रैलियाँ निकाली गई। रैली में कारकुनान कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, हम छीन कर लेंगे आज़ादी के नारों से शहर की फ़िज़ा गूंजती रही। मज़ीद जानते हैं ब्यूरो चीफ सदीर खुखरानी से। जी, मैं आपको बताता चलूं कि शिकारपुर में जिले इंतजामिया समेत दीगर डिपार्टमेंट तंजीमों के ज़ेर एहतमाम योम यकजहती कश्मीर रैलियों का इनेकाद किया गया। शहरियों का कहना था कि आज के दिन आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान और दुनिया में बसने वाले कश्मीरी कश्मीर के साथ यकजहती का इजहार कर रहे हैं। कश्मीर यकजहती के मौका पर जालिम व गासिब व जारियत पसंद भारत के लिए वाज़ेह पैगाम है कि मकबूजा कश्मीर जल्द भारत के गैर कानूनी कब्जा से आज़ाद होगा और कश्मीरी आज़ाद फिजा में सांस लेंगे। उन्होंने कहा कि ये कितने अफसोस और शर्म का मकाम है कि आज 70 साल से ज़ायद अरसा से मजलूम कश्मीरी औरत और मर्द, बूढ़े बच्चे अपनी आज़ादी के लिए जिदोजहद कर रहे हैं। रोजाना कितने ही बेगुनाह कश्मीरी भारतीय गासिब फौजियों के हाथों शहीद हो रहे हैं।
لیکن اقوام عالم انسانی حقوق کی چیمپئن ہونے کے دعوے دار ممالک خاموشی سے تماشا دیکھ رہے ہیں۔ بے گناہ کشمیریوں کے خون سے ہولی کھیلنے والے بھارتی ظالم فوجی اور انسان دشمن بھارت کے خلاف کوئی عملی اقدام نہیں کیا گیا۔ امن اور انسانیت کا دعوے دار اقوام متحدہ آج تک 70 سال پرانی منظور قرارداد پر عمل نہیں کر پایا۔ ایسا کیوں؟ آخر مغربی اور مشرقی دو ریاست کیسے بن گئی؟ کیا کشمیریوں کو آزادی کا حق اس لیے نہیں کہ وہ مسلمان ہیں؟ کیمرہ مین الطاف حسین کھکھرانی کے ساتھ سدھیر کھکھرانی، بیورو چیف، شکارپور۔ خبر شامل کرتے ہیں پیر محل سے۔ 5 فروری یوم یکجہتی کشمیر کے سلسلے میں موٹر وے پولیس بیٹ 16 کے زیر اہتمام درخانہ ٹول پلازا پر یوم یکجہتی کشمیر منایا گیا۔ ہمارے نمائندے رفاقت چودھری کی رپورٹ کے مطابق کشمیر کے سلسلے میں موٹر وے پولیس بیٹ 16 کے زیر اہتمام درخانہ ٹول پلازا پر یوم یکجہتی کشمیر ڈے منایا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی ڈی ایس پی حمید اللہ خان نیازی، انسپکٹر چودھری اشفاق رندھاوا تھے۔ تقریب میں تمام شعبہ زندگی کے لوگوں اور موٹر وے پولیس کے افسران نے شرکت کی۔ اس موقع پر ڈی ایس پی موٹر وے پولیس حمید اللہ خان نے کہا کہ کشمیر ہماری شارگ ہے، ہم آزادی کی جدوجہد میں اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہیں۔ کشمیر ہمارا ہے اور ہمارا ہی رہے گا، ہم کسی بھی صورت میں اپنے کشمیری بھائیوں کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے، کشمیر کی آزادی تک اپنی کوششیں جاری رکھیں گے۔ ساجد گبول کی رپورٹ کے مطابق علی پور میں یوم یکجہتی کشمیر ریلی اسسٹنٹ کمشنر مبین احسن کی قیادت میں جوش و جذبے کے ساتھ نکالی گئی۔ ریلی میں تمام شعبہ مکتبہ فکر، علماء، تاجر، صحافتی تنظیموں، سول سوسائٹی اور شہریوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ کشمیر بنے گا پاکستان کے فلک شگاف نعرے کی آواز فضاؤں میں گونج اٹھی اور 5 فروری یوم یکجہتی کشمیر ملک بھر کی طرح علی پور میں بھی انتہائی جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ مظلوم کشمیری بھائیوں سے اظہار یکجہتی اور بھارتی جبر، ظلم و بربریت کے خلاف احتجاجی ریلی اسسٹنٹ کمشنر مبین احسن کی قیادت میں نکالی گئی۔ ریلی میں تمام شعبہ ریسکیو 1122 میونسپل کمیٹی، محکمہ پولیس کے ملازمین، علماء کرام، انجمن تاجران کے رہنما، سول سوسائٹی، صحافتی تنظیموں کے علاوہ شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ ریلی میں شریک شرکا نے کشمیر بنے گا پاکستان کے فلک شگاف نعرے لگائے، جس کی آواز فضاؤں میں گونج اٹھی۔ مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بھارتی حکومت کی جانب سے ہمارے کشمیری بہن بھائیوں پر بےمانہ تشدد، ظلم و بربریت کی ہم شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ مسئلہ مقبوضہ کشمیر فوری حل طلب ہے۔ بھارتی ظلم و بربریت کے باوجود مقبوضہ کشمیر میں نہتے مظلوم کشمیری اپنے حق خود اداریت کی جدوجہد کر رہے ہیں۔ بھارت کا مکروہ چہرہ بے نقاب ہو چکا ہے۔ اب وقت ہے کہ اقوام متحدہ اور عالمی برادری کشمیر میں جاری نسل کشی رکوائے اور کشمیری بھائیوں سے کیے گئے وعدوں اور قراردادوں کی پاسداری کرے۔ مرکزی ریلی کا انعقاد اسسٹنٹ کمشنر آفس سے ہو کر اقبال چوک میں اختتام پذیر ہوا۔ علاوہ ازیں تحصیل کے رواحی علاقے سیدپور اور خیرپور سادات میں بھی یکجہتی کشمیری ریلیاں نکالی گئی۔ آخر میں پاک فوج اور پاکستان کی سلامتی کے لیے دعائیں بھی کی گئی۔ ملک وال سے ہمیں آگاہ کر رہے ہیں اسلم جاوید۔ ڈپٹی کمشنر محمد شاہد اور ممبر قومی اسمبلی حاجی امتیاز احمد چودھری نے یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر ضلع کونسل ہال میں پرچم کشائی کی، ریلی کی قیادت اور خطاب کیا۔ شرکا کے کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی کے نعرے۔ ریلی ضلع کونسل ہال سے شروع ہو کر ڈسٹرکٹ کمپلیکس میں اختتام پذیر ہوئی۔ شرکا نے ہاتھوں میں کشمیر کے جھنڈے، یوم یکجہتی کشمیر کے بینرز اور نعروں سے مزین خطبے اٹھا رکھے تھے۔ ڈپٹی کمشنر محمد شاہد اور ممبر قومی اسمبلی حاجی امتیاز احمد چودھری نے یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر ضلع کونسل ہال میں پرچم کشائی اور احتجاجی ریلی کی قیادت کرتے ہوئے کہا کہ عالمی برادری مقبوضہ کشمیر میں کشمیریوں پر بھارت کے غاصبانہ قبضے اور مظالم کا نوٹس لیں۔ کشمیریوں سے ان کی آزادی کا حق کوئی نہیں چھین سکتا۔ 22 کروڑ پاکستانی عوام کے دل کشمیریوں کے ساتھ دھڑکتے ہیں۔ پاکستان بالخصوص منڈی بہاؤالدین کی عوام کشمیریوں کے حق خود اداریت اور آزادی کی جدوجہد میں ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور کشمیریوں سے بھرپور اظہار یکجہتی کرتے ہیں۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے ہر عالمی فورم پر کشمیر کے حوالے سے پاکستانی قوم کا موقف ذمہ دارانہ انداز میں پیش کیا، جس سے مسئلہ کشمیر عالمی سطح پر ایک بنیادی ایشو بن گیا۔ ان کا کہنا ہے کہ وہ دن دور نہیں جب کشمیر پاکستان کا حصہ ہوگا اور کشمیری بہن بھائی آزادی کی فضا میں زندگی بسر کر رہے ہوں گے۔ رخ کرتے ہیں ماناوالا کا۔ 5 فروری یوم کشمیر کے حوالے سے خدمت انسانیت ماناوالا اور پیغام یونین کے اشتراک سے ایک پروقار تقریب بسلسلہ یوم یکجہتی کشمیر منعقد ہوئی، جس میں ماناوالا پریس کلب رجسٹرڈ اور عوامی پریس کلب کے دوستوں نے شرکت کی۔
اس موقع پر خدمت انسانیت کے صدر مرزا علی عابد بیگ نے کشمیر میں مسلمانوں پر ہونے والے ظلم کے خلاف مسلمانوں کو یکجا ہو کر چلنے پر زور دیا، اور عوامی پریس کلب کے صدر رانا مدثر نے جنرل سیکرٹری رانا وحید زرگر، ڈپٹی بیورو چیف آن نیوز شیخوپورہ رانا شہزاد کیسر نے خصوصی خطاب کیا۔ بعد میں امیر فاروق نے کشمیر کی آزادی کے لیے دعا کی۔ چیئرمین قومی امن کمیٹی بین المذاہب مذہبی ہم آہنگی جنوبی پنجاب ایاز سمیع جویا، آئیڈیل کالج ملت کالج، نیشنل کالج عاشق خان میموریل آرگنائزیشن پریس کلب، قائم خانی میڈیا گروپ حاصل پور کے زیر اہتمام کشمیری مسلمانوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں محمد یعقوب رضا کی یہ رپورٹ۔ آج آمد کا بہت بہت شکریہ، اور یقیناً آج کا دن جو ہمارے لیے ہے، اس دن کو ہمیں پرجوش طریقے کے ساتھ منانا چاہیے، اور جو ہمارے کشمیری شہداء ہیں، ہزاروں کی تعداد، جنہوں نے اپنی جانوں کی قربانیاں دی کشمیر کو حاصل کرنے کے لیے، بلکہ آج تک وہ دیتے آ رہے ہیں، میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ اور آج یوم کشمیر کے دن یہ پیغام انڈیا کو دینا چاہتا ہوں کہ الحمدللہ پاک آرمی کے ساتھ پاکستانی پوری قوم، ہمارے بچے، ہماری مائیں بہنیں اور ہم نوجوان جتنے ہیں سرحدوں پر جا کر لڑنے کے لیے۔ پاکستانیوں کی آواز نہ دبائی جا سکتی ہے اور نہ کشمیریوں کی دبائی جا سکتی ہے۔ آزادی کشمیر تک ہم اپنی رائے اظہار کو تو کر سکتے ہیں دوسروں تک ڈلیور، لیکن ہم جو عملی اقدامات ہیں ان تک رسائی ہماری نہیں ہے۔ ہماری فوج، ہماری جو سیکیورٹی فورسز ہیں، ہماری عام جو جماعتیں ہیں، ہمارے جہاد کو جو ہے ترویج وہ نہیں دے رہا ہے۔ مسلمان کا ایک جو خاصہ ہے وہ جہاد ہے، اور جہاد پر پابندی جو ہے وہ مسلمان کے لیے موت ہے۔ تو جہاد آپ کو لے چلتے ہیں پیر محل کی جانب۔ رفاقہ چودھری کی رپورٹ کے مطابق پیر محل میں بھی کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنے کے لیے تحصیل انتظامیہ کی جانب سے ریلی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت چیئرمین قائمہ کمیٹی برائے قانون انصاف مہر ریاض پتیانہ، اسسٹنٹ کمشنر اعجاز عبدالکریم اور سابق اولمپئن رانا محمد شفیق نے کی۔ تحصیل انتظامیہ کی طرف سے کشمیریوں کے حق میں نکالی گئی اس ریلی میں تمام افسران، سرکاری ملازمین، سماجی سیاسی تنظیموں کے رہنماؤں اور سول سوسائٹی کے افراد نے شرکت کی۔ ریلی کے شرکاء نے پلے کارڈز اور بینرز بھی اٹھا رکھے تھے جن پر کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی ہمدردی کے متعلق مختلف تحریریں درج تھیں۔ ریلی میونسپل کمیٹی سے شروع ہو کر اللہ والا چوک میں جا کر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی سے خطاب کرتے ہوئے مقررین کا کہنا تھا کہ کشمیر پاکستان کی شاہراہ ہے اور کشمیر کی آزادی تک ہم اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہیں۔ مقررین نے اقوام متحدہ سے مطالبہ کیا کہ وہ کشمیر کی آزادی میں اپنا بھرپور کردار ادا کرے اور کشمیر میں جاری ظلم و بربریت کو بند کروایا جائے۔ آخر میں پاک فوج اور پاکستان کی سلامتی کے لیے دعائیں بھی کی گئیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج 5 فروری ہے اور پورے پاکستان میں کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کا دن منایا جا رہا ہے۔ اسی طرح اسی کی کڑی میں پیر محل میں بھی آج جوش و خروش ہے، اور لوگ جو ہے نا مزدور، کسان، تاجر، زمیندار، انتظامیہ سب جو ہے اس میں شامل ہے، اور ہم سارا دن دعا کرتے ہیں۔ پوری قوم کشمیریوں کے ساتھ کھڑی ہے، اور جب بھی ان کو ضرورت پڑے گی، جس قسم کی بھی ضرورت ہے، ہم پیر محل کے عوام کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہیں، پاکستان کے عوام کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی آخری دم تک، آخری خون کے قطرے تک جہاں ضرورت پڑے گی، میرا ایمان ہے کہ پاکستان کے عوام اور پیر محل کے عوام اپنا خون دینے کے لیے کشمیریوں کے لیے تیار ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ایک دن ہم کشمیر کو آزاد کرا کے رہیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔ سمجھتا ہوں کہ پیر محل کے عوام، کمالیہ کے عوام، ضلع ٹوبہ ٹیک سنگھ کے عوام کشمیریوں کی جد و جہد آزادی میں ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، ان پہ ظلم و ستم کے خلاف آواز بلند کر رہے ہیں، اور انسانی حقوق کی پامالی کو ہم برداشت بالکل نہیں کریں گے۔ میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ یونائٹڈ نیشن کا چارٹر آف ڈیموکریسی ہے یا ہیومن رائٹس ہے، اس پہ عمل ہونا چاہیے، اور دنیا کی تمام مذہب قومیں کشمیریوں کی آزادی کے لیے اپنا کردار سر انجام دیں۔ 5 فروری ایک ایسا دن ہے جس پر پوری پاکستانی قوم متحد اور متفق ہو کے کشمیر سے لے کے خیبر تک کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتی ہے۔ سیاسی وفاداریوں سے بالا تر ہو کے، فرقہ وارانہ تنظیموں سے بالا تر ہو کے تمام قوم متحد ہے 5 فروری کے لیے کہ کشمیر کی آزادی کے لیے تمام پاکستانی قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے۔
आपको लिए चलते हैं लाड़काना की जानिब। असदुल्ला शेख की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क भर की तरह 5 फरवरी को लाड़काना में योम यकजहती कश्मीर के सिलसिले में रैलियों का इनेकाद किया। लाड़काना के शहरियों और मुख्तलिफ समाजी सियासी जमातों के अलावा तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, सुन्नी तहरीक पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद, मूवमेंट तहरीक नौजवानान पाकिस्तान की तरफ से रैलियाँ निकाली गई। रैलियाँ लाड़काना के मुख्तलिफ रास्तों से होती हुई नेशनल प्रेस क्लब लाड़काना पर इख्तिताम पजीर हुई, जहाँ पर मुख्तलिफ तंजीमों के रहनुमाओं ने खिताब करते हुए कहा कि आज के दिन पर हम कश्मीरी शोहदा को खराज तहसीन पेश करते हैं। हम कश्मीरियों के साथ हैं और साथ ही रहेंगे। 9 लाख भारतीय फौज नहत्ते कश्मीरियों पर तवील लॉकडाउन लगाकर कश्मीरियों पर जुल्म के पहाड़ गिरा दिए। मुकर्रीन ने कहा कि भारत अक़वाम मुत्तहिदा के करारदादों के तहत कश्मीरियों का हक तस्लीम करे। कश्मीरी मुसलमान किसी भी सूरत में भारत के साथ नहीं रहना चाहते। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।